अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद है सब बहुत खैर खैरियत से होंगे। और कल जो मैंने वीडियो बनाई थी उसका सेकंड पार्ट रह गया था। वो मैं थोड़ा इमोशनल हो गई थी, ऑफिस में थी, तो मैंने कहा चलो हम सेकंड पार्ट फिर बनाएंगे। कल वाली वीडियो में मैंने बताया था कि सब चीज़ें अल्लाह पे छोड़ दें, भागना छोड़ दें, चीज़ों को टेंशन लेना छोड़ दें, सब अल्लाह पे छोड़ देंगे तो सब बेहतर हो जाएगा। अमीरा को बेसिकली एक्चुअली हुआ क्या था, ये सब पूछते रहते हैं, तो इस वीडियो में हम वो डिस्कस करेंगे कि उसे हुआ क्या था, कैसे हुआ था, कैसे नहीं हुआ था, क्या करना चाहिए था, क्या नहीं करना चाहिए था। बेसिकली उसे सिर्फ और सिर्फ फीवर हुआ था। फीवर जब हुआ था तो उसके बाद वो भरता गया, हमें पता नहीं चला कि नमोनिया है। डॉक्टर ने भी कहा कि ठीक है, मैं ये नहीं कहूँगी कि डॉक्टर बुरा था, डॉक्टर बहुत अच्छा था, लोगों का बहुत अच्छा डॉक्टर था। कहते हैं कि जब अल्लाह ने कोई आजमाइश देनी हो तो आपको पता नहीं चलता है। इंसान तो बैठा होता है और उसका सांस निकल जाता है तो पता नहीं चलता, तो फिर आप क्या कहते हैं कि उसको क्या हो गया, वो तो पहले से बीमार था। बहुत से ऐसे लोग हैं जो बैठे बैठे चले जाते हैं, नमाज पढ़ रहे होते हैं, सजदे में जान निकल जाती है। तो ये सब अल्लाह की तरफ से लिखा होता है कि किसने कब जाना है। अमीरा को बुखार हुआ, हमने डॉक्टर को चेक करवाया, मेडिसिन दी, उसके बाद उसकी हालत ख़राब हो गई, हॉस्पिटल ले गए, ऑक्सीजन लेवल कम होना शुरू हो गया। जब हॉस्पिटल लेके गए, एनआईसीयू में एडमिट कर लिया, फ़ौरन से ऑक्सीजन लगा दी। ऑक्सीजन जब लगाई तो उसका एक्सरे किया गया, ठीक है, और उसमें पता चला कि उसको नमोनिया है। अब लोग मेरे फेस पे जो आके कहते हैं तुमने बच्ची का ध्यान नहीं रखा होगा, उसे ठंड लग गई। नमोनिया बहुत किस्मों का होता है। एक नमोनिया होता है बैक्टीरियल नमोनिया, जो मीन्स के किसी बैक्टीरिया की वजह से हो गया हो और आपको ना पता चला हो कि बैक्टीरिया की वजह से हुआ है। एक नमोनिया होता है सर्दी की वजह से, एक नमोनिया होता है गर्मी की वजह से, एक नमोनिया होता है बाय बर्थ। अब बाय बर्थ नमोनिया जो होता है, मैं क्वेश्चन मेरा ये है कि जो बाय बर्थ नमोनिया होता है क्या वो किसी सर्दी गर्मी की वजह से होता है? नहीं, वो बाय बर्थ ही होता है, किसी इन्फेक्शन की वजह से, किसी बैक्टीरिया की वजह से बच्चे में हो जाता है। अमीरा को जो हुआ वो बैक्टीरियल नमोनिया था। अच्छा, चीज़ें जो कैसे कैसे स्टेप बाय स्टेप होती गई। एक्सरे लिया गया, नमोनिया आ गया, उसमें शो हुआ कि बच्ची को नमोनिया है, बैक्टीरियल नमोनिया है, ये क्लियर हो गया। उसके बाद जो उसके ब्लड टेस्ट लिए गए तो उसमें सीआरपी लेवल जो था वो बहुत हाई था। फर्स्ट वाले टेस्ट में 175 था, और उस टेस्ट के अंदर सीआरपी लेवल जब आया तो बताया गया कि इसके ब्लड में इशू है, हो सकता है इसको हार्मोन्स का इशू हो, और वो इशू जो है वो माँ या बाप में से जेनेटिकली ट्रांसफ़र होता है। जब हमने डॉक्टर को बताया कि हम कज़न्स नहीं हैं, कज़न मैरिज नहीं है, हमारा पहला बच्चा ठीक है, तो डॉक्टर ने कहा कि हो सकता है, ये ऐसे भी होता है कि अगर एक बच्चे से दूसरे बच्चे में ट्रांसफ़र नहीं हुआ तो टोटली फाइन, किसी प्रेगनेंसी में हो जाता है, किसी में नहीं होता है, अगर एक में हो जाए तो नेक्स्ट में भी हो जाता है। ये डॉक्टर ने कहा। फिर उसके बाद सीआरपी लेवल जो नॉर्मल होता है वो बहुत कम होता है, और ये 235 था, बहुत ज़्यादा था, जिसकी वजह से ब्लड में इन्फेक्शन स्टार्ट हो गया था, और ब्लड जो था वो हाथ और पाँव में जाना बंद हो गया था, और हाथ और पाँव नीले हो गए थे। जब हम किसी को कोई चोट लगती है तो यहाँ से नीला हो जाता है ना, टेबल लग गई तो वहाँ से नीला हो जाता है, चुटकी काट दो तो नीला हो जाता है, वहाँ पे ब्लड जाना रुक जाता है कुछ टाइम के लिए, तो वो नीला हो जाता है, और फिर वो ऑटो आहिस्ता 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 सही होना शुरू हो जाता है। यही सीन हुआ था उसके साथ, उसका हाथ और पाँव में ब्लड जाना रुक गया था। और अब ये भी टेंशन थी कि ब्लड, वो हमें अभी बता नहीं रहे थे, बेसिकली वो उसको जज कर रहे थे कि वो ब्लड जाना, उनका ये था कि हो सकता है ये नॉर्मल हो जाए, लेकिन वो नहीं हो रहा था, वो एक्सट्रीम होता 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 गया। और उसके बाद जब एक्सरे हो गया, नमोनिया आ गया, 6 घंटे बाद वो और एक्सट्रीम हो गया, और एक्सरे में वो हार्ट के ऊपर भी शो होना शुरू हो गया, जिसकी वजह से डॉक्टर ने ये अगली बात ये कही, थर्ड नमोनिया हो गया, सीआरपी लेवल बहुत हाई हो गया। थर्ड बात कि बच्ची का दिल का मसला हो सकता है, क्योंकि हमें इसका दिल नॉर्मल नहीं लग रहा एक्सरे में। अब हम एक डॉक्टर को बुलाएंगे जो कि अपनी पूरी टीम और अपनी मशीनरी के साथ हॉस्पिटल आएगा। बच्ची वेंटिलेटर पे है तो हम इसे शिफ्ट नहीं कर सकते, वो यहाँ पर आके इसका स्कैन करेगा और पता चलेगा कि बच्ची को हार्ट का इशू है कि नहीं। डॉक्टर 6 बजे आना था, 6 बजे से आता आता रात 10 बजे आया,
4 घंटे सूली पे लटके रह के क्या होगा, कहीं हार्ट का इशू ना हो, हार्ट का इशू हो गया तो क्या होगा। खैर 10 बजे स्कैन हुआ, मैंने पास खड़े होके करवाया, अपने सामने करवाया, तो डॉक्टर ने बोला कि हार्ट का कोई मसला नहीं है, बच्ची का दिल बिल्कुल ठीक है, कोई इशू नहीं है। तो खैर ये शुक्र किया कि चलो दिल का मसला नहीं है। अब जो उसको CRP लेवल उसका मेंटेन नहीं हो रहा था, वो 6 घंटे बाद फिर और ज़्यादा हो गया, और नमूनिया भी और ज़्यादा हो गया, ऑक्सीजन का मसला हो गया, इंजेक्शन मेडिसिन जो जो जहाँ जहाँ से उन्होंने कही हमने ला के दी कि आप ये लगाएं, ठीक है, आप बच्चे को सही करें, लेकिन नहीं हुआ। डॉक्टर ने फिर हमें बिठा के बताया कि जी हमें लगता है बच्ची को जेनेटिक्स इशू है, जिस वजह से बच्ची का CRP लेवल बहुत हाई जा रहा है, और वो हो सकता है कि माँ या बाप दोनों में से किसी में से ट्रांसफ़र हुआ हो। अब इस चीज़ का टेस्ट होना था, उन्होंने कहा था ये हम बाद में करेंगे, जब बच्ची सही हो जाएगी तो हम करेंगे। हो सकता है ये बैक्टीरिया की वजह से भी हो सकता है बैक्टीरिया की वजह से भी हो सकता है माँ बाप से ट्रांसफ़र हुआ हो। ये हम तब टेस्ट करेंगे जब हम बच्चा सही हो जाएगा उसके बाद, उससे पहले नहीं हम कर सकते, बिकॉज वो टाइम लेते हैं रिजल्ट्स आने में। अभी हमने बच्चा ठीक करना है, बच्चे को हम ठीक कर लें, ये वाली टेंशन हम बाद में लेंगे। हमने कहा चलो ठीक है, हम बाद में ले लेंगे ये वाली टेंशन, पहले बच्चा है। बच्चे को अमीरा को गैंग्रीन हो गया हाथ पाँव, ठीक है, वो जो था वो टिप से स्टार्ट हुआ, ठीक है, और बढ़ता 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 हाथों में पैरों में फैल गया। और एक वो जब फैल गया इतना ज़्यादा कि उसके जब वो फैल जाता है ना गैंग्रीन, तो आपका ये मांस जो होता है ना, ये सूखना शुरू हो जाता है, वेन्स अंदर से ख़त्म हो जाती हैं, ये सूखना शुरू हो जाता है। बड़ों में ये होता है कि ऑपरेट करके काटना पड़ता है, बच्चों में ये होता है कि वो खुद ही झड़ जाती है चीज़ें ना, खुद ही ख़त्म हो जाती हैं। तो हमें ये भी टेंशन थी कि अब इसके हाथ पाँव जो हैं वो ख़त्म हो गए में, वो ठीक नहीं हो सकते थे, वो उसका वाहिद हल यही था, उनको काटना पड़ना था हाथ और पाँव को। खैर फिर डॉक्टर ने हमें कहा कि हम ये देखना चाहते हैं कि ये जो ब्लड रुका है हाथ और पाँव में, कहीं ये दिमाग में तो इसके क्लाउड्स नहीं बने हैं। तो उसके स्कैन के लिए हम 2 ही जगह हैं, एक चिल्ड्रन हॉस्पिटल या फिर फातिमा मेमोरियल में बेड नहीं मिल रहा था NICU में, चिल्ड्रन में भी इवन नहीं मिल रहा था, लेकिन जो डॉक्टर था और कुछ रेफरेंस बेस पे जाके करा के चिल्ड्रन में हमें बेड मिला। चिल्ड्रन में हमने ट्रांसफ़र किया 5वें दिन सुबह हमने जब ट्रांसफ़र किया, 4 दिन भेड़िया इंटरनेशनल रही, हर सारी चीज़ें की, मेडिकल किया, सब कुछ कर के उसको स्टेबल करके 5वें दिन उसको चिल्ड्रन हॉस्पिटल ट्रांसफ़र कर दिया। वहाँ ट्रांसफ़र किया, वेंटिलेटर पे ही ट्रांसफ़र किया, वेंटिलेटर ही लगा रहा वहाँ पे भी, और सांस चलती रही। इम्प्रूवमेंट्स बस एक ही चीज़ कहते थे, अल्लाह पे यकीन रखिए, अल्लाह बेहतर करेगा। हम अभी कुछ नहीं बता सकते बच्ची स्टेबल हो रही है कि नहीं हो रही है। और खैर 5वें दिन जब हम वहाँ पे लेके गए तो उन्होंने स्कैन करना था, तो वो लेट हो चुका हुआ था, तो उन्होंने बोला हम कल करेंगे, कल सुबह। 6ठे दिन सुबह के टाइम स्कैन हुआ, दिमाग का स्कैन हुआ, पूरी बॉडी का स्कैन हुआ। बेसिकली वो डॉपलर होता है, अल्ट्रासाउंड होती है, वो पूरी वेन्स की, दिमाग की, पूरी बॉडी की वेन्स की होता है, ठीक है। और वो जब किया तो दिमाग ठीक था, दिमाग में कोई क्लाउडिंग नहीं थी, और पूरा जिस्म ठीक था, बस जो जहाँ पे हो गया था वो वहीं पे था, उतना ही था, उससे ज़्यादा बढ़ नहीं रहा था, बस ये था। तो ये भी था कि चलो ठीक है, कोई मसला नहीं, जितना हो गया चलो उतना हो गया है। सर्जरीज हैं पूरी दुनिया में, हम कुछ भी करवा लेंगे, अपना सब कुछ बेच बचा के हम बच्चे को सर्जरीज करवा लेंगे, हाथ उसके ठीक करवा लेंगे, पाँव उसको लगवा लेंगे, अब सब कुछ हो जाता है, दुनिया इतनी एडवांस हो चुकी हुई है। 4 बजे के करीब हम घर चले गए, क्योंकि पिछले काफ़ी दिन से हम लोग घर नहीं जा पा रहे थे, और बहुत सी चीज़ें स्टेबल नहीं हो पा रही थी। तो हमने कहा कि चलो हम थोड़ी देर के लिए घर चले जाते हैं। डॉक्टर ने बोला कि आप जा सकते हैं, आप घर चले जाए घंटे के लिए। तो हम घर चले गए, घर जाके शावर वगैरह लिया, खाना खाया, खाना खा ही रहे थे तो कॉल आ गई 5:30 बजे कि जी बच्ची की कंडीशन ख़राब है, आप काइंडली वापस आ जाएँ। तो हम वहाँ से भागते हुए हॉस्पिटल पहुँचा। मैं जब घर गई हूँ मैंने दुआ की, मैंने कहा कि जो मेरी बच्ची के लिए बेहतर है अल्लाह वो करना। वो इस वजह से कि माँ बाप सारी ज़िंदगी साथ नहीं रहते हैं,
ایک ساری زندگی کے آپ کو یہ نہیں پتا اگلا سانس آپ کو آنا ہے کہ نہیں آنا. آپ جب تک زندہ ہیں آپ اپنے بچے کا دھیان رکھیں گے. کوئی بہن بھائی نہیں ہے, کوئی کچھ نہیں ہے, کوئی بھی نہیں رکھے گا. دنیا اتنی زیادہ بزی ہو چکی ہے کہ کوئی کسی کا دھیان نہیں رکھے گا سوائے ماں باپ کے. ماں باپ ہی رکھتے ہیں. تو یہی دعا کی اللہ سے. پہلے 3 دن تو میں یہ دعا کرتی تھی نا, بچی بچ جائے, بچی بچ جائے, بچی بچ جائے, کچھ بھی ہو جائے بچی بچ جائے. لیکن چوتھے دن سے میں نے یہ دعا کرنا شروع کی, اس کو اتنی تکلیف میں دیکھ کے کہ اللہ میری بچی کی تکلیف ختم کر دو. مجھے اتنا صبر دو کہ میری آنکھ میں ایک آنسو بھی نہ آئے اور میں روؤں نہ, اور مجھے بس صبر دے دینا. اور میری بچی کے لیے جو بہتر ہے, اگر وہ اس کا اس دنیا سے جانا بہتر ہے تو اسے جلدی لے جاؤ, اسے اور زیادہ تکلیف میں نہ رکھو. اس کو اپنے پاس بلا لو اور تکلیف میں نہ رکھو. یہی دعا تھی جو میں بار بار کر رہی تھی. اور ایون دو جب اس کی آخری سانسیں چل رہی تھی تو بھی میں یہی دعا کر رہی تھی کہ اللہ میری بچی کو جلدی لے جاؤ, وہ تکلیف میں. جب ہم ہاسپٹل پہنچے, میں نے 6 دن بعد اس نے آنکھیں کھولی تھی. 6 دن بعد آنکھیں کھول کے دیکھ رہی تھی ادھر ادھر. شاید اسے انتظار تھا کہ میری ماں آئے گی, میرا باپ آئے گا, میں دیکھ لوں گی تو میرا سانس نکلے گا. تو وہ آنکھیں کھول کے, فل آنکھیں کھول کے ادھر ادھر دیکھ رہی تھی. اور میں اس ٹائم بھی نہیں روئی, میں نہیں روئی. لیکن گوہر بہت بچوں کی طرح رویا, بچوں کی طرح لٹرلی. گوہر وہ انسان ہے جس کو میں نے اپنی لائف میں روتے ہوئے نہیں دیکھا, کبھی نہیں دیکھا 14 سال میں. الیان بیمار ہوا تھا, الیان کو نمونیا ہوا تھا, گوہر کو تب بھی میں نے نہیں اتنا ویک دیکھا تھا جتنا میں نے اس دفعہ دیکھا ہے. میں نہیں روتی تھی لیکن وہ اتنا زیادہ وہ وہاں پہ بچوں کی طرح رویا اپنی بیٹی کو دیکھ کے, کیونکہ گوہر کو بہت شوق تھا بیٹی کا. اور اس ٹائم پہ بھی میں نے یہی دعا کی باہر آ کے کہ اللہ میری بیٹی کو لے جاؤ, اپنے پاس بلا لو. اور وہ بہت زیادہ تکلیف میں ہے, میری بچی بہت پیاری ہے, جیسے وہ آئی تھی ویسے ہی پھولوں کی طرح اس کی جان نکالنا, اس کو تکلیف نہ ہو. اور 7:30 بجے ڈیتھ ہو گئی امیرا کی. ڈاکٹر نے ہمیں بولا دو زندگی میں 2 دفعہ میں نے یہ چیز فیس کی ہے, اور میں یہ چیز کبھی نہیں بھول پاؤں گی. جب پاپا کی ڈیتھ ہوئی تھی تو ڈاکٹر نے سائن کروائے تھے پیپرز کے اوپر, اور اس ٹائم پہ بھی میں پریگننٹ تھی, میرا 8 منتھ تھا. ڈاکٹر نے سائن کروایا تھا کہ آپ ہمیں پیپر پہ سائن کرتے ہیں کہ اگر انہیں کچھ ہوا تو رسپانسبل آپ ہوں گے, کیونکہ ان کا بی پی ختم ہو چکا ہوا تھا, آکسیجن ڈاؤن جا رہی تھی. انجیکشن لگانا 3 انجیکشن لگتے ہیں, 2 انجیکشن لگا دیے ہوئے تھے. تیسرے انجیکشن پہ انہوں نے کہا تھا کہ ہو سکتا ہے یہ صحیح ہو جائے, ہو سکتا ہے کہ یہ ختم ہو جائے اس انجیکشن کے بعد. تو آپ ہمیں سائن کر کے دیں کہ یہ انجیکشن لگانا ہے, اور آپ ہمیں پرمیشن دے رہے ہیں اس انجیکشن کی, اب ہمیں سائن کر کے دیتے. تو اس ٹائم پہ وہ پیپر جو میں نے سائن کیا تھا وہ نہیں بھولتا. اور امیرا کی دفعہ ڈاکٹر نے ہمیں کہا تھا کہ بچی بہت زیادہ تکلیف میں ہے, آپ وینٹیلیٹر کو ہٹا دیں تاکہ اس کی سانسیں بند ہو سکے. تو ہم نے کہا تھا نہیں, ہم نہیں کر, ایک ماں باپ تو کر ہی نہیں سکتا نا. ہم نے کہا تھا نہیں, ہم نہیں کہہ سکتے آپ کو کہ اس کا وینٹیلیٹر ہٹا دیں, کیا پتا وہ آخری سانس سے بھی بچ جائے. تو میں باہر آ گئی تھی, میں نہیں دیکھ سکتی تھی, میں باہر آ گئی تھی. میں باہر آ کے بھی دعا کرتی رہی, اور میری آنکھ سے ایک آنسو نہیں نکلا, میں دعا کرتی رہی کہ اللہ جو اس کے لیے بہتر ہے وہ کر دینا. اور شاید میں اتنے زیادہ سکتے میں چلی گئی تھی کہ مجھے رونا ہی نہیں آ رہا تھا. میں کافی ٹائم بعد جا کے روئی. اس ٹائم پہ شاید اللہ نے اتنا مضبوط کر دیا تھا کہ اللہ نے کہا کہ تم نے دعا کی ہے کہ میری بچی تم اپنے پاس بلا لو, تو میں نے تمہیں صبر دے دیا, تمہیں اتنا زیادہ کر دیا, حوصلہ دے دیا کہ تم رونا. یہ سارا کچھ تھا کہ اسے کیا ہوا تھا, کیسے ہوا تھا. لوگ کہتے ہیں کہ جی آپ لوگوں نے دھیان نہیں رکھا. ماں باپ اپنے بچے کا ہر طریقے سے دھیان رکھتے ہیں. میرا کویشچن وہیں پہ آ جاتا ہے کہ جو بچے مٹی کے ڈھیروں پہ پل رہے ہوتے ہیں, سڑکوں پہ پل رہے ہوتے ہیں, اتنے پیارے جراثیموں میں پیدا ہوئے ہوتے ہیں, کیا وہ نہیں بچتے؟ کیا وہ زندگی میں سروائیو نہیں کرتے ہیں؟ وہ مٹی کھا کے سروائیو کر جاتے ہیں. تو ایک ماں باپ جو ایکسٹرا کیئر, فیڈر بوائلنگ والی مشین ہے, ہر چیز کا دھیان رکھ رہے ہیں ماں باپ, وہ کیا نہیں بچا پائیں گے اپنے, مینس کہ وہ نہیں سوچتے کہ وہ ان کا بچہ صحیح رہے. بات صرف یہی آ جاتی ہے کہ جو اللہ نے کرنا ہوتا ہے وہی کرنا ہوتا ہے. کچھ پیرنٹس ہوتے ہیں وہ کہتے ہیں ہمارے پاس پیسہ نہیں ہے تو ہمارا بچہ بچ نہیں سکا. ہم نے
بہت کیا ہے ہم نے، ایک ایک میڈیسن جو شارٹ ہوئی ہوئی تھی ڈھونڈ ڈھونڈ کے لا کے ڈاکٹرز کو دیے. میں خود فارماسیوٹیکل کمپنی میں ہوں تو اپنے ریفرنس سے پتہ کروا کے کہ یہ میڈیسن کہاں سے ملے گی، کیسے ملے گی، بلیک میں ڈبل پیسوں میں مل رہی ہے تو بھی دے دو، وہ چیزیں بھی ہم نے کی ہیں. ٹھیک ہے، لیکن جس سے نہیں بچنا وہ نہیں بچے گا. وہ چاہے آپ کے پاس پیسے ہوں نہیں بچے گا. آپ کے پاس پیسے نہیں ہیں، آپ کے بچے مٹی کھا رہے ہیں، آپ کے بچے مٹی کے ڈھیروں پہ پل رہے ہیں تو بھی بچ جائیں گے. ساری بات آ جاتی ہے اللہ پہ. اللہ نے کس کو بچانا ہے، کس کو رکھنا ہے، کس کو نہیں رکھنا، وہ سب اللہ ہی جانتا ہے. شاید امیرہ کو بھیجنا اللہ نے اس لیے تھا کہ وہ ہمیں سیدھے راستے پہ لا سکے، ہم اس کی طرف ہو سکیں جو ہم بھول گئے ہوئے تھے، اس کو یاد کرنا، نماز پڑھنا، وہ سب چیزیں. یہاں ہمارے جو فیملی میٹرز تھے، یہاں پس کی لوگوں سے لڑنا جھگڑنا، یہ چیزیں وہ سب ختم کرنے کے لیے اللہ نے اسے بھیجا تھا. فیملی کو ایک ساتھ رکھنے کے لیے اللہ نے بھیجا تھا، لوگوں کے ساتھ صحیح ہونے کے لیے اللہ نے اسے بھیجا تھا، اور اسے بلا لیا تاکہ ہم تھوڑا سا جاگ جائیں اور چیزوں کو سمجھنا شروع کر دیں کہ کیا کیسے ہے کیسے نہیں ہے. اللہ سب دیکھ رہا ہوتا ہے. انسان بہت کچھ کرتا ہے اپنی زندگی میں، بہت کچھ کرتا ہے، اور وہ یہ کہتا ہے کہ کوئی بھی نہیں ہے، کوئی نہیں دیکھ رہا تو میں کر لوں. لیکن اللہ دیکھ رہا ہوتا ہے، وہ اس سے تو کچھ بھی نہیں چھپا ہوتا. وہ تو ایک وہ چونٹی بھی دیکھ رہا ہوتا ہے کہ جو چل رہی ہوتی ہے کسی کے پاؤں کے نیچے، اور اس کو بچانا ہوتا ہے تو وہ نہیں آتی پاؤں کے نیچے، اور اگر اس نے اس کو مارنا ہوتا ہے تو وہ آ جاتی ہے. ہمیں تو نظر نہیں آتی ایک چونٹی چلتی ہوئی، اللہ کو نظر آ رہی ہوتی ہے، اس کا رزق بھی ہوتا ہے، سب کچھ ہوتا ہے. سو کرنے والا اللہ ہے، اللہ نے دینا ہے، اللہ نے لینا ہے، سب چیزیں اس کے ہاتھ میں. میں بس یہ کہوں گی اللہ پہ یقین، اور ہر چیز اللہ پہ چھوڑ دو. کوئی چیز نہیں ہے، آپ بھاگتے رہو گے، جتنا بھاگو گے اتنی وہ چیزیں آپ سے بھاگتی جائیں گی، آپ سے دور ہوتی جائیں گی. جب آپ یہ کہہ دو گے نا اللہ کو کہ اللہ تیری چیز ہے، تو نے دینی ہے، اور وہ دینا جو میرے لیے بہتر ہے، جو تو نے بہتر سوچا ہوا ہے میرے لیے وہ کرنا. یہ نہیں کرو کہ اللہ مجھے یہ دے، مجھے یہ چاہیے، یہ مجھے چاہیے ہی چاہیے. ٹھیک ہے، یہ نہیں کرو. سو یہ سب تھا امیرہ کے بارے میں.